the details of the written order, and it seems very Awesome. promising. If you Yes. guys are okay, I'm going to play that Go ahead. video which Tahir Bhai Please has do. just sent to me. Is that okay? Please. Yes, Yeah, yeah, yes. absolutely. Yes, go ahead. Go for it. Let's do that, inshallah. I hope, okay, um, inshallah. Give me 1 second here. Man, okay, hold on 1 second. I'm just going to do the screen share, and it's good that we were still on. uh, so I was going to close, but okay. It's good timing, Alhamdulillah. Yes. Let's see. Get this one on. Sorry, yes, me ad आएगा तो I'll take it off. Shahid Hussain is a अस्सलाम very वालेकुम, मैं good हूं guy. शाहिद हुसैन। सुबह सुबह आज दुआ जहरा केस के हवाले से बड़ी और अहम अपडेट देनी है आपको। गुज़श्ता डॉक्टर साहब रोज़ एको आ रहा सुप्रीम है. कोर्ट का Echo आ रहा है? जब Okay, केस hold की on. समाअत हुई तो उस वक्त फैसला जारी नहीं हुआ था। आज सुबह के औकात में ये फैसले की कॉपी मुझे मौसूल हुई और सबसे पहले आपको रिपोर्ट कर रहा हूँ कि जो सिंध हाई कोर्ट के हुक्मनामे के बाद जो सबसे बड़ी रुकावट थी अभी वो भी सुप्रीम echo है? कोर्ट ने दूर कर दिया। सुप्रीम नहीं, कोर्ट it's ने fine now. 3 जो मेन नुकात हैं उस पर जो है वो अदालत ने फैसला जारी किया और जस्टिस सज्जाद अली शाह ने ये फैसला खुद तहरीर किया है, जिसमें उन्होंने जो है वो करार दिया है कि जो दरख्वास्त गुजार का जो उन्होंने कहा कि कानून के मुताबिक हक है कि वो उम्र के तयन के लिए जो मेडिकल रिपोर्ट थी दुआ ज़हरा की उसको चैलेंज करें। दूसरा जो इस ख़ास तौर पर जो नुक्ता है वो दूसरा नुक्ता ये है कि सिंध हाई कोर्ट की जो ऑब्जर्वेशन है दुआ ज़हरा की उम्र से मुतल्लिक कि दुआ ज़हरा की उम्र 17 साल है और कहीं भी रहना चाहे वो जा सकती है, अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी गुजार सकती है। अदालत ने अपने हुक्मनामे में यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने हुक्मनामे में करार दिया है कि सिंध हाई कोर्ट की जो ऑब्जर्वेशन है वो उम्र के तयन से मुतालिक जब दरख्वास्त में या कानून के मुताबिक ये मामले को चैलेंज किया जाएगा तो वो रुकावट नहीं होगी। आप समझ रहे हैं ये बात को कि वो अदालत ने सुप्रीम कोर्ट ने सिंध हाई कोर्ट की ऑब्जर्वेशन के बारे में कहा है कि वो किसी भी जगह पर जो सिंध हाई कोर्ट की ऑब्जर्वेशन है वो रुकावट नहीं बनेगी, यानी कि उम्र के तयन के हवाले से किसी भी फोरम पर जो रिपोर्ट थी मेडिकल रिपोर्ट उसको चैलेंज किया जा सकता है। अदालत ने फिर एक अपनी खुद ज़ाती भी ऑब्जर्वेशन दी है सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री ने, जिसमें उन्होंने कहा है कि दरख्वास्त गुजार यानी कि मेहदी अली काज़मी को भी हक है कि वो कानून के मुताबिक जो है वो कहीं भी किसी भी फोरम पर जो है ख़ास तौर पर जाके दुआ ज़हरा की जो मेडिकल या उम्र के तयन के हवाले से भी जो दरख्वास्त दायर कर सकते हैं, रजू कर सकते हैं किसी भी फोरम पर भी जाके। अब मामला है गुज़श्ता रोज़ हमने आपको रिपोर्ट किया था, चूँकि ऑर्डर नहीं आया था सुप्रीम कोर्ट में, जब ओपन कोर्ट में और अंदर जो है ख़ास तौर पर चैम्बर में जो बात हुई उसमें ये सारी चीज़ें डिस्कस हुई और बार-बार हम आपको 2-3 वीडियो में ये बात क्लियर करने की कोशिश की कि मुख्तलिफ लोगों ने जो है मुख्तलिफ रंग देने की कोशिश की कि अब तो तहरीर हुक्मनामा सामने आ गया, कल नहीं आया था तो इसलिए हम बार-बार आपसे कह रहे थे कि अदालत की ऑब्जर्वेशन जो ओपन कोर्ट में बहसियत रिमार्क्स के तौर पर सामने आई है वो हमने आपको रिपोर्ट की। अब बाकायदा तौर पर तहरीर हुक्मनामा सामने आ गया, यानी कि जो बात हम कल कह रहे थे वही बात थी, क्योंकि सिंध हाई कोर्ट के हुक्म को बेस बनाकर जो है वो पुलिस ने मुकदमा सी क्लास कर दिया था। सेक्रेटरी हेल्थ ने भी जो है वो उम्र के तयन से मुतालिक जो दरख्वास्त दी गई थी उसको जो चैलेंज किया गया था मेडिकल रिपोर्ट को, उसको भी जो है वो उन्होंने भी मेडिकल बोर्ड बनाने से इनकार कर दिया था कि सिंध हाई कोर्ट की चूँकि ऑब्जर्वेशन आ चुकी है, सिंध हाई कोर्ट का चूँकि फैसला आ चुका है, अब इस मामले में कोई जो है मज़ीद पेशरफ्त नहीं हो सकती। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट ने वो बात जो मेहदी अली काज़मी साहब के वकील या मेहदी अली काज़मी साहब की जो डिमांड थी उसके हिसाब से उन्होंने वो दरख्वास्त मंजूर कर ली, यानी कि मेहदी अली काज़मी साहब ने अदालत से इस्तदा की कि उम्र के तयन से मुतालिक अगर उनको इजाज़त दे दी जाए किसी भी फोरम से रजू करने की तो ये दरख्वास्त वापस ले लेते हैं। तो अदालत ने उनको ये इजाज़त दे दी कि आप सिंध हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट, सिंध हाई कोर्ट या ट्रायल कोर्ट में या किसी भी फोरम पर कानूनी जो फोरम है खास तौर पर वहाँ आप रजू कर सकते हैं। तो अदालत ने अब दरख्वास्त वापस लेने पर उसमें लिखा है डिसमिस, ज़ाहिर है वो वापस लेने पर निमटा ही दी जाती है, तो उसमें अदालत ने डिसमिस लिखा है अपने फैसले में आखिरी सबसे लाइन में कि अदालत ने दरख्वास्त वापस लेने पर दरख्वास्त खारिज कर दी। यानी कि वापस इसलिए ली गई कि जो डिमांड थी वो पूरी हो गई, जो अदालत से इस्तदा की जा रही थी वो पूरी हो गई, तो इसलिए दरख्वास्त वापस ले ली। अब कल जैसे हम आपको बार-बार कह रहे थे कि अब जो रुकावटें थी, जो रास्ते बंद थे, सिंध हाई कोर्ट का हुक्मनामा सामने आने के बाद अंदाज़ों की बुनियाद पर जो रिपोर्ट जारी की गई थी, उसके बाद अब वो रास्ते खुल चुके हैं। अब मेहदी अली काज़मी साहब के पास 2-3 ऑप्शन मौजूद हैं, जिसमें वो बेटी की उम्र के तयन से मुताल्लिक भी फैसले को जो है वो चैलेंज कर सकते हैं। और कल मैं बार-बार मुख्तलिफ जो लोग मुझसे सवाल कर रहे थे, मुख्तलिफ पूरे पाकिस्तान से दोस्त जो है वो, चूँकि हम कमरा अदालत में मौजूद थे और हमने वो चीज़ें देखी जो ज़ाहिर है पाकिस्तान के किसी कोने में बैठ के या दुनिया के किसी कोने में बैठ के वो चीज़ नहीं रिपोर्ट कर सकते, और वो न्यूज़
جو ریمارکس اور جو آبزرویشن یا جو دلائل کے دوران چیز ہوتی ہے اس سے آدمی ازیوم نہیں کر سکتا کہ بالآخر کون جیتا اور کون ہارا. تو ہم بار بار یہ کلیئر کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ بے شمار ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو ایک سوالات یا عدالت سمجھنے کے لیے جو ہے وہ پٹیشنر سے یا کسی بھی فریق سے وہ بات کرتی ہے سمجھنے کے لیے, کیس کو معاملے کو سمجھنے کے لیے یا معاملے کی حساسیت کو جاننے کے لیے. تو عدالت نے بے شمار سوالات کیے جس کا مہدی علی کاظمی صاحب نے جواب دیا. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ یہ عدالت نے یہ آبزرویشن دی ہے, یعنی کہ سندھ ہائی کورٹ کی جانب سے جو فیصلہ جاری کیا گیا تھا اس کی آبزرویشن کو عدالت نے رکاوٹ بننے سے روک دیا, یعنی کہ اب وہ رکاوٹ نہیں ہوگی. آپ سندھ ہائی کورٹ میں چاہے دوسری درخواست دائر کریں, یعنی کہ یہ والا جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اس کو لے کے آپ سے جو اس کی نقول جو ہے وہ نئی اگر عینی درخواست دائر کی جاتی ہے اس میں بھی یہ پیش کیا جائے گا. ٹرائل کورٹ میں بھی یہ حکم نامہ جو ہے پیش کیا جائے گا, اور جو خاص طور پر جو سی کلاس کی رپورٹ پیش کی گئی ہے اس میں بھی سپریم کورٹ کا یہ والا جو حکم نامہ یعنی کہ مہدی علی کاظمی صاحب کی جانب سے جو حکم نامہ تھا جاری کیا گیا ہے وہ پیش کیا جائے گا. تو یہ بہت ساری چیزیں جو ہے بند راہ سے کھل گئے ہیں. اب چونکہ جو کم عمری کی بچہ یا بچی جو 14 سال یا 15 سال یا 16 سال سے کم عمر کا جو بچہ ہوتا ہے وہ کوئی بھی اپنی رائے رکھتا ہے, یعنی کہ اپنی مرضی سے زندگی گزارنے کا جو ہے وہ حق جو ہے وہ حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے. قانون کے مطابق نہیں ہے, کیونکہ وہ اس کی رائے کو تسلیم نہیں کیا جائے گا. بار بار ہم اس چیز سے آپ کو بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ یعنی کہ اغوا کے ہی زمرے میں آتا ہے. وہ والدین کو اس کے اوپر رائٹس جو وہ زیادہ ہوتے ہیں, لیکن یہ بے شمار جو ہے اس کیس کو خراب کرنے کے لیے رائے قائم کی جا رہی ہے, مختلف اینگل سے جو ہے وہ خبر چلائی جا رہی ہے, مختلف طریقوں سے چیز کی جا رہی ہے. ہرگز ایسا نہیں ہے, یہ کیس ان کے ہاتھ میں ہے, معصوم بچی ہے, والدین کو سپورٹ کرنا جو ہے وہ ہماری ایک صحافتی انسانی اور اخلاقی ذمہ داری ہے. تو اس لیے ہم نے بار بار کل بھی آپ کو کہ جن یوٹیوب چینلز والوں نے دوستوں نے مجھ سے انٹرویو لیے تو ان کو میں نے یہی بتایا کہ ان کا اب جو مسائل تھے جو سندھ ہائی کورٹ کا حکم نامہ سامنے آنے کے بعد جو رکاوٹ بن رہا تھا اب وہ سب ختم ہو گیا. اب سب دعا بھی کریں اور آپ سب جو ہے سپورٹ بھی کریں, اور اچھے طریقے سے آپ کو سپورٹ بھی کرنا چاہیے. نیگیٹیوٹی پھیلانے کے بجائے آپ کو پازیٹیوٹی کی طرف جانا چاہیے کہ ایک بچی ہے, وہ مائنر ہے, وہ اپنی مرضی سے فیصلہ نہیں کر سکتی, اس کو اچھے اور برے کا نہیں پتہ. تو اب اس کو کیسے کسی عدالت یا کسی پولیس کی یا کسی کی بھی رپورٹ کے اوپر اس کو اپنی مرضی سے زندگی گزارنے کی اجازت دی جا سکتی ہے؟ ایسا ہرگز نہیں ہے. بہرحال عدالت نے بہت سارے ریمارکس دیے, سوالات بھی کیے, جب مہدی علی کاظمی صاحب نے جواب بھی دیے, اس کی روشنی میں یہ فیصلہ آ چکا ہے. اب مزید جو بھی اپڈیٹ ہوں گی 23 یعنی کہ کل 25 کو ہفتے کے روز سی کلاس کے اوپر بھی دلائل ہوں گے, اس حوالے سے بھی آپ کے سامنے اپڈیٹ رکھیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. Okay, I think that's great. Yeah. It's such a good news. So inshallah. Ji, inshallah. I mean, it's that's why I was stressed out, but I was like on a positive note stressed out. Okay, we wanted to have a little bit more say in that, but میرے خیال ہے سید جو ہیں وہ ڈراپ آف ہو گئے ہیں. کیا یہ اسٹارٹ ہوا ہے؟ سو انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہے جو کہ یہ حق میں فیصلہ آئے گا انشاءاللہ. تو یہ بہت اچھی انہوں نے نیوز دی ہے اور یہ اسٹارٹنگ ہوا ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ ہوپ فلی کہ بہت جلدی جو ہے دعا زہرا اپنے پیرنٹس کے پاس ہوگی انشاءاللہ. جی عزتدار بھائی ایسے ہی ہے, دعا آپ بھی کریں. جی بالکل, یہ بہت اچھی نیوز آپ نے سنائی ہے, بڑی آپ نے ٹائملی, آپ کو بڑے زبردست وقت پہ پتہ چل گیا. جی اور یہ کافی حوصلہ وقت نیوز ہے, تو انشاءاللہ تعالیٰ اچھی نیوز آنی شروع ہو جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ. یہ بہت اچھی نیوز ہے, اور یہ شاہد حسین بہت اچھی رپورٹنگ کر رہے ہیں. آئی فیل کہ انہوں نے ماشاءاللہ بہت اچھا کیا. ان کو بھی ہمیں انوائٹ کرنا چاہیے شو کے اوپر.